औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मोमिनीन कराम, हज एक ऐसी इबादत है और सआदत है जो किसी को अगर नसीब हो इस्तिताअत के बाद, हज वाजिब होता है इस्तिताअत के बाद, इतने पैसे भी हों आपके पास कि हज पे जा सकें, पीछे जो अहल खाना है, जो आपकी ज़िम्मेदारी है, जिनका नानो नफ़्का आप पर वाजिब है, उनका नानो नफ़्का भी आपके पास हो, आप सफ़र भी कर सकते हो। तो ये शराइत हैं हज वाजिब होने की। इसके बाद जब हज वाजिब होता है तो ये एक ऐसी इबादत है जिसमें रियाज़त है, जिसमें आपने जिस्म के साथ ज़्यादा काम लेना है। मतलब कि कोई पढ़ने की ज़्यादा चीज़ें नहीं हैं, ना इतना ज़्यादा नमाज़ें हैं, ना इतना ज़्यादा कोई दुआएं हैं, ना बैठ के कोई ज़्यादा दुआएं और मनाजात करनी है। इसमें प्रैक्टिकली आपने काफ़ी चीज़ें करनी है, हज हो या उम्रा हो। उम्रे की वीडियो हम तफसीली तौर पर बना चुके हैं, बता चुके हैं कि उम्र मुफरदा जो हम अमूमी तौर पर उम्रा करने जाते हैं उसका तरीक़ाकार क्या है। आज हम जिक्र करेंगे कि हज किस तरह करना है। हज का मोमिनीन कहते हैं कि हज का मुख्तसर तरीन तरीका हमें बता दें। हज का कोई तरीका मुख्तसर नहीं है, लेकिन उसको हम इंशाअल्लाह बयान ऐसे करेंगे कि आपको आसानी से समझ आ जाए कि आपने हज कैसे करना है। जिस तरह हमने उम्र में बताया था, हज में भी उसी तरह है। हज के दो अरकान हैं जिसे उम्र तमत्तो भी कहते हैं, यानी अरकान बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन जो दो मेन हिस्से हैं जिनमें बाकी अरकान शामिल हैं वो है ये है कि पहले आपने उम्र तमत्तो करना है, उसके बाद फिर आपने हज करना है। उम्र तमत्तो क्या है? उम्र तमत्तो आप शिवाल, ज़िकात, ज़िलहज इन तीनों महीनों में किसी भी वक्त कर सकते हैं। उसके बाद फिर हज के अय्याम में आपने हज करना है, जो 90 किलोमीटर उलमा के नज़दीक मशहूर कौल है कि 90 किलोमीटर मक्के के इर्द गिर्द के अलावा रहते हैं, यानी 90 किलोमीटर से दूर, जैसे हम पाकिस्तानी, ईरानी, दूसरे ममालिक से आते हैं, या मसलन के मक्के से दूर जैसे कोई मदीने वाले आते हैं, या दूर दराज इलाकों वाले जो 90 किलोमीटर से दूर रहते हैं, उनके लिए हज तमत्तो करना ज़रूरी होता है। वो हज इफ़राद या किरान नहीं कर सकते। जो इस 90 किलोमीटर के अंदर रहते हैं वो हज इफ़राद या हज किरान करेंगे, उसमें थोड़ा सा तरीका मुख्तलिफ है। हम हज तमत्तो को डिस्कस करेंगे क्योंकि बाहर से जो मोमिनीन जाते हैं अक्सर उनके सवालात होते हैं, जो वहाँ रह रहे हैं और हमारे पाकिस्तानी हैं, इंडियन हैं, जो उर्दू समझते हैं, उनके अगर कोई सवालात हुए तो हाजिर खिदमत है इंशाअल्लाह। और वहाँ भी जब हम सऊदी जाते हैं, मक्का मदीना, तो उनसे डिस्कशन होती है, तो उनके हज इफ़राद और हज किरान या जो दीगर उनके मसाइल हैं वो हम कोशिश करते हैं कि हाँ हल करें, और बाकी उलमा भी यही जिम्मेदारी निभाते रहते हैं। तो खाका पेश करेंगे। पहले यह है कि मेन चीज़ जो है, मेन जगह जो है वो यह है कि मस्जिद हराम, मस्जिद हराम, उसके इर्द गिर्द तवाफ़ साई करना, सफ़ा और मरवा की। उसके बाद हज में, उम्रे में ये चीज़ें, यही मस्जिद हराम है जहाँ आपका उम्रा हो जाता है। हज में एक्स्ट्रा इबादत है, फिर आपको मस्जिद हराम से निकल कर फिर आपको मैदान अरफात जाना पड़ता है, वहाँ से फिर मैदान मुज़दलिफ़ा, वहाँ से फिर आप मीना जाते हैं, फिर आप रमी जमरात करके शैतान को कंकरियाँ मार के फिर वापस आप मक्का हरम आ जाते हैं। तो इसका तस्वीरी खाका हम बता देंगे, तस्वीरी इसमें थोड़ी सी जो है वो तफसील बता देंगे, फिर इसके आप इंशाल्लाह हम अहकाम तफसील से बताएंगे। ये है काबा। काबा की जो एक चौकोर शक्ल में जो एक इमारत बनी हुई है काबा की, वही है हमारा मरकज़, जिसकी तरफ हम रुख करके नमाज भी पढ़ते हैं। ये है मस्जिद हराम में। ये जो इर्द गिर्द दायरा लगा हुआ है ये है मताफ़, इब्तदाई मताफ़। ये जो सहन है काबा का, सहन यानी मताफ़, जहाँ इब्तदाई तौर पे तवाफ़ किया जाता है। इसके फिर दो तीन जो है वो ताबुक बने हुए हैं, जो पोर्शन बने हुए हैं, दूसरी मंजिल, तीसरी मंजिल, वहाँ भी तवाफ़ होता रहता है। लेकिन हमारा फ़िक़्ह जाफ़रिया का तवाफ़ वहाँ होता है जहाँ काबे की छत के बराबर या उसके नीचे हो। तो पहले मताफ़ में यहाँ भी हो जाता है, या फिर इसके इर्द गिर्द दूसरी जो पहली मंजिल है, पहली मंजिल जो काबे की छत के ऊपर नहीं है, वहाँ भी हमारा तवाफ़ हो जाता है। ये है काबा। काबा जो है इसके चार कोने हैं, इसके मुख्तलिफ नाम हैं चारों कोनों के। जो याद करने का कोना है जहाँ से तवाफ़ शुरू होता है वो है ये हजर असवद का कोना। हजर असवद जो है वो हर मुसलमान जानता है कि हजर असवद एक गोल दायरे की तरह वहाँ एक लगी हुई है जो जगह जहाँ से अंदर जो है वो हुज्जाज कराम ज़ियारत करते हैं, हजर असवद का बोसा लेते हैं। तो आजकल वैसे बंद किया हुआ है उन्होंने, काबे के इर्द गिर्द जो है वो दीवार दी हुई है, तो हजर असवद का बोसा मुमकिन नहीं है। लेकिन इसी कोने से, हजर असवद वाले कोने से हमारा तवाफ़ शुरू होता है। यहाँ से एक दो कदम एहतियातन पहले नियत कर लें कि मैं हजर असवद से, इसी कोने से, इसी रुकन से जो है मैं अपना तवाफ़ स्टार्ट करता हूँ। तो ये जो है तवाफ़ करना है, इसी से फिर एक चक्कर यहाँ आके एक चक्कर मुकम्मल हो जाएगा हजर असवद के कोने से, दूसरा चक्कर, तीसरा चक्कर, चौथा चक्कर, पाँचवां, छठा, सातवां, 7 चक्कर जब आप मुकम्मल करेंगे हजर असवद के पास आके, तो ये आपका तवाफ़ हो जाएगा। जो भी तवाफ़ है, पहला तवाफ़ है या तवाफ़ निसा है या तवाफ़ विदा है, जो भी है, तवाफ़ का एक ही तरीका है।
उसकी तफसील आगे हम डिस्कस करेंगे। जब आप ये तवाफ़ कर लेते हैं, तवाफ़ के बाद फिर ये मकाम है हजर अस्वद के साथ, इसी जो है रुकन के साथ आगे दरवाज़ा है जहाँ काबे का, वहाँ मकाम इब्राहिमी है, एक गुंबद की तरह छोटा सा बना हुआ है मकाम इब्राहिमी। इसके पीछे आपने तवाफ़ की नमाज़ पढ़नी होती है। फिर जब आप तवाफ़ की नमाज़ पढ़ लेते हैं तो यहीं से आप पीछे चले जाते हैं, फिर ये सफ़ा और मरवा की बिल्डिंग है, पहला ताबुक है, दूसरा ताबुक भी है। सफ़ा और मरवा पहाड़ियाँ हैं दोनों, इसके दौरान हमने सही करनी होती है। सफ़ा से स्टार्ट करते हैं, मरवा एक चक्कर, फिर सफ़ा 2, फिर 3, फिर 4, फिर 5, फिर 6, फिर 7 चक्कर हम इसी तरह चलते हैं। सफ़ा से नियत करेंगे कि सही करता हूँ हज की या उम्रा की, या उम्र तमत्तो की, कुर्बतन इल्लल्लाह। इसी तरह फिर आपने 7 चक्कर मुकम्मल करने हैं, ये आपका जो है वो सही हो जाएगी। इसके बाद फिर आपने तकसीर करनी होती है, थोड़े से बाल काटने होते हैं अपने। तो तकसीर के बाद अगर उम्र तमत्तो है तो उसमें तवाफ़ुन निसा नहीं है, अगर उम्र मुफरदा है तो उसमें तवाफ़ुन निसा है। फिर दोबारा आप वापस चले जाएंगे, तवाफ़ुन निसा करेंगे, वही तरीका है। उसके बाद फिर आपने 2 रकत नमाज यहाँ मकाम इब्राहिमी के पीछे 2 रकत नमाज तवाफ़ुन निसा की पढ़नी है। ये जो है मरकज़ है काबे के जो अंदर तवाफ़ के बाद फिर आप साई करेंगे सफ़ा मरवा की। अब आते हैं हज की तरफ। तो ये तो उम्रा के अरकान भी हो गए, हज में भी ये चीज़ें हमने करनी है। लेकिन हज में एक्स्ट्रा क्या करना है? हज में ये होता है कि हमने एहराम बांध लिया। दूसरा जो एहराम होता है उम्रा का या उम्र तमत्तो का या उम्र मुफरदा का, वो हम बाहर के मीकात से, बाहर के एरिया से, मीकात हैं, मीकात यानी वो जगह जहाँ से एहराम बांधा जाता है, वहाँ से हम एहराम बांध के यहाँ आते हैं। लेकिन हज का एहराम यहीं से बांधा जाता है, यानी मक्का के जो हरम के एरिया हैं, मक्का के एरिया हैं, वहाँ से हम एहराम बांध के नियत करके हम चले जाते हैं मैदान अरफात। वो आमाल मुकम्मल करके फिर हम आते हैं हरम और यहाँ फिर बाकी आमाल मुकम्मल करते हैं। तो हज में इसका थोड़ा सा जो है वो चेंजिंग है। यहाँ से बेहतर यह है कि मस्जिद हराम से एहराम बांधे, नियत करें हज की। फिर यहाँ से आप चले जाते हैं 9 ज़िलहज को मैदान अरफात तकरीबन 18 से 20 किलोमीटर दूर है हरम से। मैदान अरफात चले जाते हैं, वहाँ आपने 9 ज़िलहज को ज़िवाल से लेकर मगरिब तक क़याम करना है, वहाँ मैदान में रहना है, इबादत करनी है। और उसके आमाल जो हैं वो किताबों में ज़िक्र हैं, लेकिन कोई आमाल करने वाजिब नहीं है, वही आप अपने फ़राइज़ अंजाम दें, ज़ोहर असर पढ़ें इकट्ठी और गुस्ल करें, मुस्तहब है। उसके बाद फिर आप 9 का दिन गुजार के 9 ज़िलहज का मगरिब के बाद वहाँ से निकलते हैं। वहाँ से सीधा रास्ता है, सड़क है, हुज्जाज करम जा रहे होते हैं, तो वहाँ से आप मुज़दलिफ़ा आ जाते हैं। मैदान है मुज़दलिफ़ा का, जिसे मशअर भी कहा जाता है। यहाँ आज आके आपने रात क़याम करना है। रात क़याम करके फिर आपने सुबह यहाँ से निकल जाना है। सुबह यानी आपने जो ही फज्र होती है, सूरज तलू होने के बाद यहाँ से आप निकलेंगे मुज़दलिफ़ा से, आप मिना की तरफ रवाना हो जाएंगे। मुज़दलिफ़ा के आगे मिना है, मिना खैमों की बस्ती जिसे कहा जाता है। वहाँ आपने 3 दिन 2 दिन क़याम करना है और वहाँ आपका ज़्यादा स्टे होना है। तो इस खैमा बस्ती में आपने आ जाना है। यहाँ आपने 10 को क्या करना है, ईद वाले दिन आपने बड़े शैतान को, मिना से आगे जमरात हैं, शैतान हैं, बड़े शैतान को कंकरियाँ मारनी है। उसके बाद फिर आपने वापस आ जाना है, कुर्बानी करनी है और अपना टेंट करना है, यानी हल्क करना है या तकसीर करना है अपने खेमे में वापस आकर। फिर आप एहराम से निकल जाएंगे। फिर आपके ऊपर जो एहराम के तरूक हैं जिनका ख्याल रखना ज़रूरी होता है, वो आपसे साकित हो जाएंगे, वो हम तफसीलन जिक्र करेंगे। इसके बाद फिर आपने 11 की रात और 12 की रात वहाँ स्टे करना है, मीना में रहना है। उसके बाद फिर आप जब ये मुकम्मल कर लेते हैं, फिर आप आगे आ जाते हैं अपने हरम की तरफ। होटल में जाएं, आराम करें बेशक तसल्ली से, बाद में आके आमाल हरम करें। तवाफ़ करना है हज का, साई करनी है सफ़ा मरवा के दरमियान, तो ये और इनकी नमाज़ें पढ़नी है तवाफ़ की, और उसके बाद आपने साई करनी है, फिर तवाफ़ुन निसा उसकी नमाज़, और फिर ये आपका हज मुकम्मल हो जाता है। तो ये तस्वीरी खुलासा था। इसकी तफसील हम आगे बताएंगे कि एहराम कहाँ से बांधना है, किस तरह बांधना है और आमाल किस तरह अंजाम देने हैं। तो ये हरम है, हरम के आमाल यही अंजाम देने हैं। तवाफ़ का तरीका हम बता चुके हैं। इसकी तफसील है कि ये एक कोना जो है हजर अस्वद का है, जो काबे का जो दरवाजे के साथ वाला कोना है। आगे फिर आप आ जाते हैं तो ये एक गोल दीवार सी बनी हुई है, तकरीबन इंसान के कद के थोड़ी सी नीचे, तकरीबन 4 से 5 फीट की। इसे हतीम भी कहते हैं और इसे हजर इस्माइल भी कहते हैं। हज़रत इस्माइल की वालदा यहाँ दफन है। इसके बाहर तवाफ़ करना है, इसके अंदर नहीं जाना तवाफ़ के लिए। और ये काबा के साथ बिल्कुल उसकी बुनियाद में थोड़ी सी दीवार बड़ी हुई है, थोड़ा सा जगह बड़ी हुई है काबा की, उसे शाज़ुरान कहा जाता है। यहाँ इसके ऊपर चढ़ के तवाफ़ नहीं करना, होता भी नहीं है, जगह है स्लिप होने वाली। तो इसकी यानी एक तारीफ़ आपको बता रहे हैं। ये इस हतीम के बिल्कुल ऊपर, हजर इस्माइल के ऊपर मीज़ाब रहमत जिसे कहा जाता है, परनाला है जिसे मीज़ाब रहमत कहा जाता है, इसकी तरफ देखना चाहिए, सवाब का बायस है। इस तरह फिर आप यहाँ से हजर अस्वद के पीछे रुकन यमानी है। रुकन यमानी वो मकाम जहाँ दीवार शक हुई थी, मौला अमीर कायनात की आमद हुई थी, वो जगह भी, निशान भी अभी तक मौजूद है। मोमिनीन वहाँ देखेंगे, इंशाअल्लाह ज़ियारत करेंगे जो वहाँ जाते हैं। तो ये हरम के हैं आमाल। इसमें फिर ये मकाम इब्राहिमी है, इससे पीछे फिर आप नमाज पढ़ के फिर सफ़ा मरवा आ जाते हैं। फिर ये सफ़ा मरवा की साई के बाद वहीं आप जो है वो
तकसीर करते हैं या हल्की यानी अपने थोड़े से बाल काटते हैं, उसके बाद आप एहराम से आज़ाद हो जाते हैं। ये उम्रा में है, उम्रा में उम्रा मुफरदा हो या उम्रा तमत्तो, आप एहराम से आज़ाद होते हैं यहाँ तकसीर करके, सफ़ा मरवा की साई करके। लेकिन हज में आप एहराम से आज़ाद होते हैं मीना के मैदान में, जब आप इसको पत्थर मार के बड़े शैतान को 10 के यानी ईद के दिन फ़कत एक ही बड़े शैतान को पत्थर मारने हैं, वो आप पत्थर मार के आप फिर वापस अपने खैमे में जाके आप कुर्बानी करके फिर आप टेंड करें। पहला हज है, दूसरा हज है, तो फिर आप तकसीर करें, थोड़े से बाल काटें, एहराम से आज़ाद हो जाएंगे। तो ये मोमिनीन कराम, हज के बारे में काफ़ी सवालात होते हैं, तरीका भी मोमिनीन को इल्म नहीं होता हज का। हज एक प्रैक्टिकली इबादत है, काफ़ी आपने रियाजत करनी होती है उसमें, पढ़ने की कोई दुआएं, कोई मनाजात, कोई नमाजें ज़्यादा नहीं है। आपकी फ़कत यही नमाजें हैं, पंजगाना नमाज तो वैसे आपने पढ़नी होती है, तवाफ़ किया आपने वहाँ, नमाजें पढ़नी है, इसके अलावा आपने प्रैक्टिकली हज को अंजाम देना है, तवाफ़ करना है, साई करनी है, एहराम बांधना है, वकूफ़ अरफात है, मीना जाना है, रमी जमरात है। तो ये प्रैक्टिकली सारी इबादत हैं। ये एक तो महंगी इबादत है, इसमें दिक्कत करनी चाहिए, इसमें काफ़ी चीज़ें जो हैं वो दकीक हैं, यानी वहाँ आप गलती करेंगे कफ़ारे पड़ जाएंगे आप पर, या बाज़ औक़ात हज या उम्रा बातिल होने का भी डर होता है। तो इसमें दिक्कत करनी चाहिए, हज के मसाइल सीखने चाहिए, उसके बाद हज या उम्रा करने जाना चाहिए। उम्रा की हम तफसील बता चुके हैं, उसका लेक्चर हमारे चैनल शिया टॉक्स पे मौजूद है। उम्रा मुफरदा शिया या उम्रा शिया लिखेंगे तो आपके सामने वो वीडियो आ जाएगी। उम्रा में और हज में काफ़ी चीज़ें आपकी मुश्तरक होती हैं। उम्रा क्या है? उम्रा आप पर वाजिब नहीं है। उम्रा मुफरदा उन लोगों के लिए जो मक्का या उसकी सराउंडिंग्स से बाहर रहते हैं, उनके लिए उम्रा वाजिब नहीं है, मुस्तहब है। आप करने जाते हैं, आप उम्रा करते हैं, ये मुस्तहब है। जो मक्का में रह रहे हैं उनके लिए वाजिब हो जाता है उम्रा मुफरदा। बाकी जो मक्का के रिहायशी हैं या उसके जो है ना, बाज़ उलमा के नज़दीक 80, बाज़ के नज़दीक 90, थोड़ा सा फ़र्क है, तकरीबन 90 किलोमीटर के अंदर अंदर जो लोग रहते हैं वो उनका थोड़े अहकामात अलग हैं। उनका हज भी जो है वो हज इफ़राद या किरान होगा, हमारे हज से थोड़ा सा मुख्तलिफ है। जो इससे बाहर, जैसे मदीने से कोई आ गए या दूसरे मुल्कों से कोई आ गए जो 90 किलोमीटर से बाहर हैं हरम से, उनका हज जो है वो हज तमत्तो या हज्जतुल इस्लाम कहलाता है, और वो उम्रा मुफरदा करने आएंगे तो वो वाजिब नहीं है, मुस्तहब है उन पर। हज की हम तफसील बताना शुरू करते हैं। एक तो हमने तस्वीरी थोड़ा सा खाका पेश किया कि मस्जिद हराम जो है वो किस तरह है, उसमें तवाफ़ किस तरह स्टार्ट करना है, काबा के जो हैं वो 4 कोने किस तरह हैं, साई किस तरह करनी है सफ़ा मरवा की, फिर वहाँ से आपने हज के दीगर मनासिक, वकूफ़ और दीगर मनासिक किस तरह अंजाम देने हैं। हज में आपने पहले उम्र तमत्तो अंजाम देना है, जो उम्र मुफरदा से थोड़ा सा मुख्तलिफ है। उम्र तमत्तो में तवाफ़ निसा और उसकी नमाज नहीं है, बाकी वही तरीका है जो उम्र मुफरदा का है। आपने एहराम बांधना है बाहर के मीकात से। अब एहराम कहाँ बांधना है? एहराम के लिए मीकात हैं। आपने उम्र तमत्तो के लिए एहराम बांधना है तो या आप मसलन के जो मुख्तलिफ मीकात ज़िक्र किए गए, इनमें से जो बाहर से लोग आते हैं उनका या जद्दा एयरपोर्ट पे उतरते हैं या मदीना आते हैं। ये 2 मीकात हैं जहाँ से उनका वास्ता पड़ता है। आप उम्रा करना, पहले उम्रा करना चाहते हैं उम्र मुफरदा, या फिर आप डायरेक्ट जो है वो उम्र तमत्तो करना चाहते हैं, हज स्टार्ट करना चाहते हैं, आखिरी फ़्लाइटें थी आपकी, बिल्कुल हज के करीब पहुँचे हैं। तो उसका तरीक़ाकार ये है कि एक तो अगर आप जद्दा आए हैं तो वहाँ से आप जोहफ़ा आ जाएंगे। जोहफ़ा मकाम है जद्दा से आगे, वहाँ आपने मस्जिद भी है, वहाँ आपने एहराम बांधना है, जिसे मोमिनीन मकाम गदीर भी कहते हैं। मकाम गदीर यही नहीं है, थोड़ा सा हट के है। ये मकाम जोहफ़ा जो है मीकात है, यहाँ से आपने एहराम बांधना है। दूसरा जो मीकात है वो आप मदीना अगर लैंड करते हैं तो मदीना से थोड़ा सा बाहर निकल के मकाम ज़ुल्हुलैफ़ा, वहाँ से आपने जो है वो, जिसे मस्जिद शजरा भी कहा जाता है, मस्जिद के यहाँ जो ये जो मीकात है इसमें मस्जिद के अंदर से आपने एहराम बांधना है। जो जोहफ़ा का मकाम है जद्दा से आके, वहाँ आप मस्जिद के बाहर से भी एहराम बांध सकते हैं, लेकिन मदीना से जब आप मस्जिद शजरा आएंगे, मकाम ज़ुल्हुलैफ़ा, वहाँ आपने मस्जिद के अंदर से एहराम बांधना है। ये ज़रूरी है। उन ख़वातीन के लिए रियायत है जो पीरियड्स में है, क्योंकि वो मस्जिद दाखिल नहीं हो सकती, उनके लिए जायज़ नहीं है मस्जिद दाखिल होना, तो वो अपना एहराम मस्जिद के बाहर से भी उसकी नियत करेंगी और बांधेंगी। एहराम क्या है? मर्द के लिए 2 चादरें। एहराम बांधना, एहराम क्या है? एहराम यह है कि मर्द के लिए 2 चादरें हैं,
سفید چادریں ہوں مستحب ہے، اتنی جو ہے وہ طول و عرض ان کا ہو کہ آپ کا جو ہے وہ لنگی باندھ سکیں، گھٹنے تک وہ آ جائے، اس کے نیچے بھی آ جائے تو کوئی عرض نہیں، لیکن گھٹنے تک وہ آ جائے ناف سے لے کر، وہ آپ نے لنگی کی طرح باندھنا ہے، جس طرح بھی باندھ لیں، لنگی آپ جس طرح باندھتے ہیں۔ اس کے بعد دوسری چادر آپ نے کندھے پر ڈالنی ہے، اور یہ پلڑا جو ہے یہ آپ نے اس طرح دوسرے کندھے پر ڈالنا ہے، دونوں کندھے جو ہیں وہ چھپ جائیں دوسری۔ اب آپ نے احرام کس طرح باندھنا ہے؟ میقات کا تو ہم ذکر کر چکے ہیں، احرام کیسے باندھنا ہے؟ مرد کے لیے یہ ہے کہ وہ 2 چادریں، سفید چادریں جو ہیں وہ سوتی کپڑے کی ہوں، اور اس میں کوئی سلائی وغیرہ نہ ہوئی ہو، جو ہے احرام کی چادر سلی ہوئی نہیں ہونی چاہیے، اور احرام کی حالت میں سلا ہوا کوئی بھی کپڑا پہننا جائز نہیں ہے۔ پہلی چادر جو ہے وہ اتنی طول و عرض ہو کہ آپ اس کی لنگی باندھ سکیں، لنگی کی طرح، اس کا کوئی اسپیشل طریقہ نہیں ہے احرام باندھنے کا، لنگی آپ جس طرح باندھتے ہیں ویسے ہی آپ باندھ لیں، ناف سے لے کر گھٹنوں تک آ جائے، آپ کی شرمگاہیں چھپا دے، آپ کے گھٹنوں تک وہ آ جائے، یہ آپ نے لنگی باندھنی ہے۔ دوسری چادر آپ نے کندھوں پر ڈال دینی ہے، ایک پلڑا آپ نے اس طرح دوسرے کندھے پر ڈال دینا ہے احرام کی نیت کرتے وقت، تلبیہ پڑھتے وقت، اور یہ دونوں کندھے چھپ جائیں۔ اہل سنت ایک کندھا نکالتے ہیں، فقہ جعفریہ میں دونوں کندھے چھپائے جاتے ہیں۔ یہ احرام کی چادریں ہیں، نجس نہیں ہونی چاہیے، پاک صاف ہونی چاہیے، سفید ہونا مستحب ہے ان کا۔ اس کے بعد پھر جو ہے ریشم کی نہیں ہونی چاہیے، ریشمی کپڑا جائز نہیں ہے مرد عورت کے لیے احرام میں، ویسے خاتون کے لیے عمومی طور پہ ریشمی کپڑا جائز ہے۔ احرام جو ہے، احرام کا جو کپڑا ہے، اب خواتین کے لیے کون سا احرام ہے؟ خواتین کے لیے وہی ان کے کپڑے احرام ہیں جو انہوں نے پہنے ہوئے ہیں، ہاں ریشمی نہیں ہونے چاہیے، انہی کپڑوں میں وہ احرام کی نیت کرے گی، جو ہی نیت کر لے گی اس کے بعد پھر اس پر بھی وہی احکامات ہوں گے جو احرام کی حالت میں ہوتے ہیں۔ احرام آپ نے ان مسجدوں سے، ان میقات سے باندھنا ہے۔ احرام باندھنے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے؟ احرام کی جو نیت کیا ہے، یعنی نیت کرتا ہوں احرام کی فلاں کے لیے، یعنی حج کے لیے یا عمرہ کے لیے، عمرہ مفردہ کے لیے، قربتاً الی اللہ آپ نے احرام ڈال لیا۔ اس کے بعد پھر آپ نے تلبیہ پڑھنا ہے، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک۔ یہ آپ نے تلبیہ صحیح طریقے سے ادا کرنا ہے، خود ادا نہیں کر سکتے، دوسرا پڑھے گا آپ کو ادا کرواتا جائے گا۔ یہ تلبیہ درست طریقے سے ادا کرنا ہے، اس کو آپ ایک دفعہ، واجب ہے، بہتر ہے کہ آپ اس کو 3 دفعہ دہرا لیں، اور یہ پڑھتے رہنا چاہیے جب تک آپ مکے کے داخلی حدود تک نہیں پہنچ جاتے، وہاں تک آپ کو یہ پڑھتے رہنا چاہیے۔ یہ تلبیہ ہو گیا۔ احرام کے طروق کیا ہیں، یعنی جو مین چیز ہے، جو بہت زیادہ ضروری ہے، جو حج میں، عمرہ میں بہت زیادہ فوکس کی جاتی ہے، کہ جب آپ احرام کی حالت میں ہوتے ہیں تو کون کون سی چیزیں آپ پر حرام ہو جاتی ہیں۔ تو وہ کافی چیزیں ہیں جو آپ پر حرام ہو جاتی ہیں، اس میں یہ ہے کہ آپ نے نکاح وغیرہ نہیں کر سکتے، آپ بیوی سے لذت، بوس و کنار، مباشرت، استمناء، یہ کچھ بھی آپ کے لیے جائز نہیں ہے، حتیٰ کہ کسی کو لذت کی نگاہ سے دیکھنا اور یہ کرنا بھی جائز نہیں ہے۔ اس کے علاوہ پھر آپ کے لیے خوشبو لگانا جائز نہیں ہے، خوشبودار چیزیں استعمال کرنا جائز نہیں ہے، سلا ہوا کوئی بھی کپڑا پہننا جائز نہیں ہے، سرما لگانا جائز نہیں ہے، آئینہ یعنی شیشہ دیکھنا جائز نہیں ہے، یہ جان بوجھ کر شیشہ دیکھنا جائز نہیں ہے۔ آپ کی کہیں نظر پڑ گئی، گاڑی کا شیشہ ہے، ہوٹل میں آ گئے، کہیں بھی نظر پڑ گئی تو آپ کے لیے کوئی گناہ نہیں ہے، جان بوجھ کر دیکھنا جائز نہیں ہے۔ اسی طرح بحث و مباحثہ، جھگڑا کرنا جائز نہیں ہے، تکرار جسے کہتے ہیں، باتوں کا تکرار کسی کے ساتھ، ویسے علمی گفتگو ہو رہی ہے وہ الگ بات ہے۔ اسی طرح بننا سنورنا، یعنی کوئی میک اپ کرنا یا کوئی ایسی چیز کرنا، وہ بھی جائز نہیں ہے، سادہ رہنا ضروری ہے۔ اسی طرح پھر آپ نے اس دوران مرد بھی کوشش کرے کہ کنگھی نہ کریں، ہاتھ بالوں میں نہ پھیریں، بال ٹوٹ گیا تو پھر اس کا کفارہ واجب ہو گیا، بال آپ اپنے نہیں توڑ سکتے، ناخن نہیں کاٹ سکتے، آپ اپنا یہ چیزیں نہیں کر سکتے، تیل نہیں لگا سکتے، بدن کے بال صاف نہیں کر سکتے، کھینچ نہیں سکتے، سر نہیں ڈھانپ سکتے، مرد کے لیے ضروری ہے، خاتون سر ڈھانپ سکتی ہے، کوئی بھی سایہ سر پر کر سکتی ہے، مرد کے لیے ضروری ہے کہ وہ اگر احرام کی حالت میں ہے تو سفر بھی نہ کرے، دن میں یعنی گاڑی میں سفر نہ کرے، چھتری اوپر نہ لے، کتاب کوئی بھی چیز اوپر نہ لے، سر ڈھانپنا جائز نہیں ہے، اور سایہ کرنا سر پر جائز نہیں ہے۔ خواتین کے لیے جائز ہے، کہ وہ بچوں کے لیے بھی جائز ہے۔ اس کے بعد پھر عورتوں کے لیے واجب ہے کہ وہ چہرہ جو ہے وہ کھلا رکھیں، چہرہ چھپانا جائز نہیں ہے، مردوں کے لیے اس میں پابندی نہیں ہے، لیکن عورت کے لیے واجب ہے کہ وہ اپنا چہرہ کھلا رکھے۔
اس کے بعد پھر جو ہے وہ اپنا دانت نکلوانا جائز نہیں ہے، ہتھیار لے کے، اسلحہ لے کے، تلوار ہے، پسٹل ہے، کوئی بھی چیز ہے ساتھ رکھنا جائز نہیں ہے، ناخن کاٹنا جائز نہیں ہے، شکار کرنا، کسی بھی چیز کا شکار کرنا یا کوئی بھی حشرات میں سے کسی چیز کو مارنا جائز نہیں ہے۔ آپ کوئی چیز آپ کو تکلیف دے رہی ہے، جسم پہ کاٹ رہی ہے، کوئی مچھر وغیرہ، یا اس کو آپ ہٹاتے ہوئے اگر وہ مر گئے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن احتیاط کرنی ہے، کسی چیز کو مارنا بھی نہیں ہے، شکار بھی نہیں کرنا۔ اور سائے میں، سایہ جو موویبل سایہ ہے، جیسے چھتری ہے، گاڑی ہے، یہ موویبل سایہ ہے، اس کے نیچے نہیں آنا۔ ویسے جو ہے نا آپ نے احرام کی حالت میں، خواتین ہوں یا مرد ہوں، اس میں آپ بلڈنگ میں چلے گئے، اپنے ہوٹل میں چلے گئے، کہیں چلے گئے تو اس سائے میں آپ جا سکتے ہیں، لیکن موویبل سائے میں جانا، لذت لینا یا میک اپ کرنا یا خوشبو لگانا، یہ تمام چیزیں۔ اس کے بعد پھر آپ احرام باندھ کے آ جاتے ہیں تو آپ نے اس کے بعد حج ہے، حج کا جو ہے ہم حج کا ہی ذکر کر دیتے ہیں، عمرہ کا ہم بتا چکے ہیں۔ تو عمرہ تمتع کا آپ احرام باندھ کے آ جاتے ہیں، مکہ حرم میں آتے ہیں، آپ نے طواف کرنا ہے جو ہم بتا چکے ہیں، حجر اسود والے کونے سے طواف سٹارٹ کرنا ہے، 7 چکر مکمل کر کے یہ آپ کا طواف ہو جائے گا۔ اس کے بعد آپ نے مقام ابراہیمی جو دروازے والا حصہ سائیڈ ہے کعبہ کی، اس کے پیچھے آپ نے 2 رکعت نماز طواف پڑھتا ہوں قربتاً اللہ، حج کی ہے یا عمرہ کی وہ آپ نے نیت کرنی ہے، 2 رکعت نماز طواف پڑھ کے وہیں سے آپ نے پیچھے چلے جانا ہے، سعی کرنی ہے، صفا سے سٹارٹ کرنی ہے، پہاڑی سے مروہ، مروہ سے صفا، یہ اس طرح آپ نے چلنا ہے۔ اس دوران تھوڑی سی جگہ آتی ہے ہر ولے کی، وہاں آپ نے تیز چلنا ہے، یہ مستحب ہے، واجب نہیں۔ آپ صفا و مروہ کے درمیان سعی کریں گے، چلیں گے، 7 چکر مکمل کریں گے۔ آپ چل نہیں سکتے تو آپ ویل چیئر کے ذریعے بھی وہ سعی مکمل کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد پھر آپ نے جو ہے تقصیر کرنی ہے، تھوڑے سے بال کاٹنے ہیں، یہ آپ کا جو ہے مکمل ہو جائے گا عمرہ تمتع، جو حج کا حصہ ہے، اس سے پہلے، حج سے پہلے عمرہ کرنا ہوتا ہے، اسے عمرہ تمتع کہتے ہیں۔ پھر آپ احرام سے آزاد ہو گئے، پھر آپ ہوٹل چلے جائیں، کھائیں پیئیں، گھومیں پھریں، خوشبو لگائیں، جو بھی آپ نے کرنا ہے، باقی چیزیں جو حرام تھی وہ آپ پر حلال ہو چکی ہیں۔ اس کے بعد آتے ہیں حج۔ حج کب سٹارٹ کرنا ہے؟ حج میں آپ نے احرام باندھنا ہے مکے کے اندر سے، بہتر ہے مسجد حرام سے احرام باندھ کے حج کا نیت کر کے، طریقہ وہی ہے، طروق احرام وہی ہیں، وہاں سے آپ نے چلا جانا ہے عرفات کے میدان میں، جو تقریباً 20 کلومیٹر ہے، 18 سے 20 کلومیٹر۔ وہاں آپ نے 9 ذی الحج کو زوال سے لے کر مغرب تک وقوف کرنا ہے۔ وہاں جبل رحمت ہے، جو ایک پہاڑی ہے جہاں ایک پلر سا بنا ہوا ہے، جہاں حضرت آدم اور جناب حوا کی توبہ قبول ہوئی تھی روایات کے مطابق، وہاں آپ اگر اس کی الٹی سائیڈ میں بیٹھیں گے زیادہ فضیلت ہے، نہیں تو آپ میدان عرفات میں کہیں بھی یہ زوال سے لے کر مغرب کا وقت گزارنا ہے، اپنی عبادت میں مصروف رہیں، ذکر و مناجات میں مصروف رہیں۔ اور باقی اس کے بعد یہ جو وقوف عرفات ہے، یہ رکن اعظم بھی کہا جاتا ہے، سب سے بڑا رکن حج کا کہا جاتا ہے، اس کو ادا کرنا ضروری ہے، نہیں تو آپ کا حج نہیں ہوگا۔ تو اس میں احتیاطاً پھر جو ہے آپ کیونکہ احرام باندھیں گے، دن کو سفر کریں گے، آپ پر جو ہے وہ کفارہ واجب ہو جائے گا، اس لیے 9 کی رات ہی، 8 کا دن گزار کے احرام حج کا باندھ کے وہاں سے پھر مومنین جو ہیں وہ چلے جاتے ہیں، اور 9 کی رات وہیں گزاری، 9 کا دن وقوف عرفات کیا، مغرب کے بعد آپ وہیں سے نکلتے ہیں مقام مزدلفہ کی طرف، جسے مقام مشعر بھی کہا جاتا ہے۔ وہاں آپ نے رات سٹے کرنا ہے، اور صبح طلوع ہونے کے بعد، طلوع آفتاب ہونے کے بعد آپ نے وہاں سے مینا کی طرف جانا ہے۔ جو مجبور لوگ ہیں، جو خواتین ہیں، بزرگ ہیں، مجبور ہیں، جو نہیں رہ سکتے، وہاں رش ہے اور تکلیف کا باعث ہے، وہ وہاں سے مجبوری کی صورت میں مریض ہیں، وہاں سے نکل سکتے ہیں اور مینا جا کے اپنے خیمے میں سٹے کر سکتے ہیں۔ باقیوں کے لیے طلوع آفتاب تک، یعنی عید کے دن تک، طلوع آفتاب تک وہی رہنا ضروری ہے۔ پھر آپ وہاں سے جائیں گے، اپنے خیمے جائیں، آپ وہاں خیمے جا کے تھوڑا سا آرام کرنا چاہتے ہیں، آپ کی مرضی۔ پھر وہاں سے آپ نے جانا ہے آگے جمرات کی طرف، شیطان ہیں، 3 پلر ہیں، جمرات کہیں، وہاں سے آپ ایزیلی مینا میں رہنے کے لیے آپ کے پاس ضروری ہے کہ کارڈ ہو آپ کے پاس، عرفات میں بھی، مینا میں بھی آپ کے پاس کارڈ ہو، قافلے کا، آپ کا قافلہ کون سا ہے، کون سا خیمہ ہے، تاکہ آپ گم نہ ہو جائیں۔ بہت بڑی خیمہ بستی ہوتی ہے مینا میں، آپ کے لیے پھر تکلیف کا باعث ہوگا اگر آپ گم گئے تو۔ اس کے بعد پھر آپ جو ہے وہ جمرات کی طرف چلے جائیں گے۔ عید کے دن فقط بڑے شیطان کو کنکریاں مارنی ہے، 7 کنکریاں مارنی ہے، یہ کنکریاں آپ نے مزدلفہ سے چننی ہے، نہیں تو پھر آپ جو ہے وہ قافلے جو آپ کے ساتھ ہوتے ہیں وہ پھر آپ کو حج سے پہلے آپ کو وہاں لے جاتے ہیں، وہاں سے کنکریاں آپ چن لیتے ہیں، ایک مقدار ہے کنکریوں کی جو آپ احتیاطاً کچھ ایکسٹرا بھی اٹھا لیں۔ تو آپ نے 7 کنکریاں عید کے دن مارنی ہے، پھر آپ نے دوسرے دن تینوں شیطانوں کو 7 کنکریاں مارنی ہیں، اسی طرح تیسرے دن بھی تینوں شیطانوں کو 7 کنکریاں مارنی ہیں۔ تو یہ آپ تعداد گن لیں، اس کے بعد ایکسٹرا تھوڑی سی شامل کر لیں، تاکہ آپ کے کہیں گر گئیں یا مثلاً کہ کنکری کوئی نہیں لگتی شیطان کو
تو ضائع ہو جاتی ہے، تو اس صورت میں پھر آپ کیا کریں گے کہ آپ کے پاس متبادل کنکریاں ہونی چاہیے، کیونکہ وہاں استعمال ہونے والی کنکریاں آپ دوبارہ استعمال نہیں کر سکتے، فریش کنکری آپ نے مارنی ہے، صاف ستھری ہو، نوکدار کنکری ہو مستحب ہے، نہیں تو جو بھی آپ کے پاس کنکری ہیں وہ آپ استعمال کر سکتے ہیں، کنکری ہونی چاہیے، اس کے متبادل کوئی لکڑی یا کوئی اور چیز استعمال نہیں کر سکتے۔ یہ آپ 10 کے دن کنکریاں مار کے واپس آئیں گے، قربانی کریں گے، قربانی قافلے سالار خود کروا دیتا ہے، آپ ان کے ساتھ جائیں یا نہ جائیں، قربانی ہو گئی، تسلی ہے۔ اس کے بعد پھر آپ نے حلق کرنا ہے، تھوڑے سے بال کاٹنے ہیں، خواتین نے، مردوں نے ٹینڈ کرنا ہے، اگر ان کا پہلا حج ہے، نہیں تو دوسرا تیسرا حج ہے، تو پھر تھوڑے سے بال کاٹ کے احرام سے آزاد ہو جائیں گے، احرام کھول دیں گے، جو طروق احرام ہے، پابندیاں وہ ہٹ جائیں گی۔ ابھی 2-3 پابندیاں باقی ہیں، خوشبو بھی نہیں لگا سکتے، مباشرت بھی نہیں کر سکتے خواتین سے، اور آپ شکار بھی نہیں کر سکتے، یہ کچھ 3 پابندیاں، اس کے علاوہ باقی چیزیں آپ پر حلال ہو سکتی ہیں، حلال ہو جاتی ہیں، آپ باقی چیزیں انجام دے سکتے ہیں۔ اس کے بعد پھر آپ نے کیا کرنا ہے، مینا میں 11 اور 12 کی رات قیام کرنا ہے، 11 اور 12 کی رات، اور آپ اس دوران، یعنی آپ کنکریاں مار لیتے ہیں، دن کے وقت آپ فری ہیں، آپ وہاں سے ہوٹل بھی جانا چاہتے ہیں، کہیں بھی جانا چاہتے ہیں جا سکتے ہیں، رات وہیں آ کے رہنا ضروری ہوتا ہے، اور بہتر یہ مستحب یہ ہے کہ آپ دن کو، رات کو وہیں مینا میں اپنے خیمے میں قیام کریں، اور مینا میں آپ گھوم پھر سکتے ہیں، اس میں کوئی پابندی نہیں، یہ آپ کر لیں گے۔ 12 کو پھر آپ زوال کے بعد معذرت چاہتا ہوں، 12 کو آپ زوال کے بعد پھر آپ وہاں سے نکلیں گے، آپ پھر آ جائیں گے مکہ میں، مکہ میں آپ آرام کرتے ہیں، اسٹے کرتے ہیں، تو اس میں کوئی پابندی نہیں ہے، آپ نے باقی جو اعمال انجام دینے ہیں وہ کیا ہے، وہ آپ نے طواف کرنا ہے، طواف کرنا ہے حج کا قربتاً اللہ، طریقہ وہی ہے، آپ نے 7 چکر لگانے ہیں حجر اسود والے کونے سے، اس کو مکمل کرنے کے بعد مقام ابراہیمی کے پیچھے آپ نے 2 رکعت نماز پڑھنی ہے حج کی، طواف کی، اور یہ جو طواف کرنا ہوتا ہے یہ مقام ابراہیمی اور کعبے کے درمیان مستحب ہے، تاکید ہے، اور بعض علماء کے نزدیک واجب ہے، تو کوشش کرنی چاہیے کہ کعبے اور مقام ابراہیمی حجر اسود سے آگے تھوڑا سا جو ہے وہ جو قبلہ کا یعنی کعبے کا جو دروازہ ہے اس کے بالکل سامنے ہے، اس درمیان آپ طواف کریں، یہ زیادہ تاکید بھی ہے، زیادہ اجر بھی ہے، مجبوری ہے، رش ہے، نہیں کرنے دے رہے تو آپ پیچھے سے بھی طواف کر سکتے ہیں۔ طواف کے بعد 2 رکعت نماز طواف، پھر آپ چلے جائیں گے اس کے پیچھے سعی کرنے، مقام سعی، صفا و مروہ 7 چکر، اسی طرح نیت کرنے کے بعد آپ سعی کریں گے، سعی کرنے کے بعد اب یہاں آپ نے تقصیر نہیں کرنی، کیونکہ آپ تقصیر اور حلق کر چکے ہیں، احرام سے آزاد ہیں، تو یہ جو سعی ہے بغیر احرام کے، آپ سادہ کپڑوں میں، طواف بھی سعی بھی سادہ کپڑوں میں آپ نے کرنی ہے، احرام باندھنا ضروری نہیں ہے۔ پھر آپ وہاں سے واپس آ جائیں گے کعبہ، اور اس میں پھر آپ نے طواف النساء کرنا ہے، ضروری نہیں ہے اسی وقت کرنا، بعد میں بھی آپ کر سکتے ہیں۔ طواف النساء کرنے کے بعد پھر آپ 2 رکعت نماز طواف النساء کریں گے، یہ حج ہے، مکمل ہو جائے گا، اس کے بعد آپ آزاد ہیں، اس کے بعد آپ بے شک دوبارہ طواف کرنے آئیں، دوبارہ آپ اس کے بعد آپ جو ہے وہ عمرہ مفردہ کریں، عمرہ مفردہ آپ کر سکتے ہیں، کیونکہ عمرہ تمتع اور حج کے درمیان آپ عمرہ مفردہ نہیں کر سکتے، اب آپ کا حج مکمل ہو چکا ہے، تو آپ اب اس کے بعد آزاد ہیں، عمرہ مفردہ کریں نہ کریں آپ کی مرضی، آپ جتنے دن وہاں سٹے ہے آپ کا آئیں، حرم میں نماز پڑھیں، زیارت کریں، جب آپ روانہ ہونے لگے تو آپ طواف وداع کر لیں، یہ آپ کے لیے باعث اجر و ثواب ہے، زیادہ اس کا ثواب ہے، طواف وداع کی نیت سے مستحب ہے، آپ اس کو انجام دیں اور 2 رکعت نماز طواف وداع پڑھیں، اور اس کے بعد آپ روانہ ہو جائیں۔ تو یہ حج کے ارکان ہیں جن کو انجام دینا ہے، جن میں غلطیاں نہیں ہونی چاہیے، اس میں کچھ مزید دقیق مسائل ہوتے ہیں جو آپ کو قافلہ سالار علماء جو ہوتے ہیں وہ آپ کو بتاتے رہتے ہیں، ساتھ ساتھ مین چیزیں یہی ہیں، مین پوائنٹ یہی ہیں جن کو انجام دینا ضروری ہے۔ عمرہ اور حج میں فرق بتایا، عمرہ میں احکام یہ ہوتے ہیں کہ آپ میقات سے جو ہے وہ احرام باندھ کے آتے ہیں، اگر آپ پہلی دفعہ آ رہے ہیں دور سے تو باہر کے میقات سے آپ احرام باندھیں گے، آپ آ چکے ہیں مکے میں تو قریبی میقات بھی ہیں جو مکے میں ہیں، قریبی میقات ہیں، جیسے مسجد جعرانہ، مسجد عائشہ جسے کہا جاتا ہے، مسجد تنعیم، مسجد حدیبیہ، یہ قریبی میقات ہیں، اور زیادہ تر جو احرام باندھا جاتا ہے مکے میں آنے کے بعد دوبارہ عمرہ کرنے کے لیے تو وہ مسجد عائشہ یا مسجد تنعیم سے، جسے مسجد تنعیم کہا جاتا ہے، وہاں سے احرام باندھ کے پھر آپ آتے ہیں اور عمرہ کرتے ہیں، تو یہ میقات ہیں احرام باندھنے کا طریقہ۔ پھر آپ عمرہ تمتع کریں گے، عمرہ تمتع مکمل ہونے کے بعد، عمرہ تمتع آپ شوال، ذوالقعدہ، ذوالحج 3 مہینوں میں کر سکتے ہیں،
سکتے ہیں، حج سے پہلے پہلے اس کو انجام دیں گے، اس دوران پھر آپ جو ہے عمرہ مفردہ نہیں کر سکتے۔ تو اس لیے جن کے پاس زیادہ ٹائم ہوتا ہے وہ پہلے آ کے عمرہ مفردہ کریں، اپنے آخری ایام جب حج قریب آنے لگے تو عمرہ تمتع کر کے پھر دو تین دن کا گیپ ہونا چاہیے، ضروری نہیں ہے گیپ ہو، لیکن 2-3 دن کا اگر گیپ آ جاتے کوئی عرض نہیں۔ اس کے بعد پھر آپ حج کا احرام مکے سے باندھیں گے، پھر آپ وہاں سے عرفات سے مزدلفہ سے مینا میں آپ نے رمی جمرات کرنا ہے، قربانی کرنی ہے، حلق یا تقصیر کرنی ہے، اس کے بعد پھر آپ نے وہاں قیام کرنا ہے، وہاں سے پھر آپ جب مکہ آئیں گے 12 کو زوال کے بعد تو پھر آپ وہاں آ کے اعمال حرم انجام دیں گے، جس میں نماز طواف، سعی کے بعد پھر دوبارہ طواف النساء اور اس کی نماز۔ یہی حج کا طریقہ ہے۔ مومنین سے ملتمس ہوں جو بھی اس عبادت میں جائیں وہ ہمیں خصوصی دعا میں یاد رکھیں، اللہ تعالی ہم سب کو توفیق دے، ہمت دے، طاقت دے کہ اپنے واجبات کو درست طریقے سے انجام دے سکے۔ مومنین سے ملتمس ہوں دعا میں یاد رکھا کریں۔ والحمدللہ رب العالمین۔